बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज 1 जनवरी बुध का दिन आ चुका है। आज साल का पहला दिन है। आज वो दिन है जिसका मैंने बड़ी शिद्दत से इंतज़ार किया था। आज 1 जनवरी बुध के दिन में जो शख्स भी ये अमल कर लेगा, ये अमाल करने के बाद अल्लाह ताला तसीब के बंद ताले खोल देंगे। ये अमल करते ही रब करीम की रहमतें बरकतें छमाछम बारिश की तरह बरसना शुरू हो जाएंगी। आज अपनी ज़िंदगी को कामयाब बनाना चाहते हैं, अपने नए साल का आगाज़ करना चाहते हैं जो कि कामयाब हो। ऐसा साल हो जिसमें कामयाबियां आपका मुकद्दर हों, जिसमें कभी ज़िंदगी में आपको नाकामी ना देखनी पड़े। तो आपने आज के इस अमल को किसी सूरत नहीं छोड़ना। 2024 में अगर आप नाकामी का सामना करते रहे हैं, आपकी हाजतें हैं कि पूरी ना हो सकी, तंगदस्तियाँ, रिस्क की परेशानियाँ ख़त्म ना हो सकी, तो आज आपने इस अमल को लाजमी करना है। अगर कोई अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपनी नस्लों को आबाद देखना चाहता है, बंद कारोबार में तरक्की, अरूज, कामयाबियां चाहता है, तो आज 1 जनवरी बुध के दिन ये काम कर लें। अगर कोई बंदा सुबह ये अमल करेगा तो शाम होने से पहले पहले हर हाजत पूरी हो जाती है। जो लोग कहते हैं कि मैंने बड़े बड़े वज़ाइफ किए, बड़ी बड़ी तस्बीहात पढ़ी, बड़े बड़े अमाल किए, लेकिन फिर भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, तो आज आपने 1 जनवरी मेरे कहने पर ये अमल कर लेना है। ये सिर्फ एक दिन का अमल है और एक दिन के अमल से ही आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी, आपकी हर ख्वाहिश पूरी हो जाएगी, आपको हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। आज जिसको लगता है कि वजीफों से कोई फ़ायदा नहीं हुआ, जिसकी दुआएं कबूल नहीं होती, जो मायूस हो चुके हैं, जो लाचार हैं, बेबस हैं, मजबूर हैं, आज ये अमल करने की देर है। रब की ज़ात बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगी। आज की इस वीडियो का एक एक नुक्ता बहुत ख़ास है, आपने वीडियो को स्किप करके नहीं देखना। अगर अमल की कोई भी ख़ास बात आपसे छूट गई तो वजीफे का फ़ायदा ना होगा, इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। आज मेरी वो बहनें, मेरे वो भाई जिनका कारोबार ठप हो चुका है, जिनकी दुकान पर ग्राहक तक नहीं आते, जिनके घर में एक वक्त का खाने को नहीं है, महंगाई इतनी ज़्यादा है कि घर के अखराजात पूरे नहीं होते, आज 1 जनवरी 2025 रजब की पहली तारीख को आपने ये अमल लाजमी कर लेना है। आज 1 जनवरी 2025 और माह रजब की भी पहली तारीख है। जो शख्स भी आज के दिन ये अमल कर लेगा, बाबरकत दिन ये अमल कर लेगा, एक रात में हर हाजत को पूरा करवा लेगा, रातों रात तकदीर के बंद ताले खुलवा लेगा। आपने अपनी मजबूरियां, लाचारियां, बेबसियां, तंगदस्तियों को जहन में रख के ये अमल करना है। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन अमल की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल ऑनलाइन वज़ाइफ और तिलावत को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और पास लगे बेल आइकन को भी दबा दें, क्योंकि इस तरह के बहुत से अमाल, बहुत से वज़ाइफ में आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहती हूँ। आज 1 जनवरी 2025 बुध का मुबारक दिन शुरू हो चुका है। आज आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, आपने बावजू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ना है। आपने अच्छे तरीके से दुरूद पाक को पढ़ना है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक फरमान का मफहूम है कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा भेजता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मिटा देता है और उसके 10 दर्जात बुलंद कर देता है। इसके अलावा दुरूद शरीफ कसरत से पढ़ा जाए तो परेशानियों से निजात मिलती है। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने फौरी तौर पर अपने मकसद की नियत करनी है। आप इस वजीफे को हर मकसद के लिए पढ़ सकते हैं। आप कर्ज के लिए पढ़ लें, बेरोजगारी के लिए पढ़ लें, कारोबार में तरक्की, अरूज, कामयाबी के लिए पढ़ लें, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लें, घर के हालात को बेहतर बनाने के लिए पढ़ लें। अलगर्ज अपने खास मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। आपने सबसे पहले जो अमल करना है वो अल्लाह ताला के 2 सिफाती नामों का अमल है, या हफीजु या सलामु। आपने इन दोनों सिफाती नामों को मिलाकर एक मरतबा पढ़ना है। आपकी कोई भी नामुमकिन हाजत है या आपका कोई ऐसा काम है, ऐसी परेशानी है, ऐसी मुसीबत है जो कई सालों से ख़त्म नहीं हो रही, तो आज आप इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह उससे निजात हासिल कर लेंगे। या हफीज़ो या सलाम जो बंदा साल के शुरू में पढ़ता है, पूरा साल अल्लाह ताला की हिफाजत में रहता है। अल्लाह ताला उसकी औलाद को, उसके माल को अपनी हिफाजत में कर लेते। आपने या हफीज़ो या सलाम, या हफीज़ो या सलाम को 11 मरतबा पढ़ना है। अब 11 बार पढ़ने का मतलब ये नहीं कि आप जल्दी से पढ़कर जान छुड़ा लें। आपने आराम आराम से ध्यान से पढ़ना है। इस यकीन से पढ़ना है कि आपके
کہ یا حفیظ و یا سلام پڑھنے سے آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور آپ کے مسائل غیب سے ختم ہو رہے ہیں۔ جب آپ 11 مرتبہ یا حفیظ و یا سلام پڑھ لیں گے تو دوسرے نمبر پر جو کام کرنا ہے وہ سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے۔ یہ سورۃ کوثر کا وظیفہ ہے۔ الحمدللہ سورۃ کوثر ہر کسی کو زبانی یاد ہے۔ سورۃ کوثر کو رزق اور دولت کا خزانہ کہا جاتا ہے۔ سورۃ کوثر جس گھر میں پڑھی جاتی ہے اس گھر میں رزق اور دولت کا سیلاب آ جاتا ہے۔ جس گھر میں پڑھی جاتی ہے اس گھر سے نحوستوں، بے برکتیوں کا، بے سکونی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، اور جس دکان پر پڑھی جاتی ہے اس دکان پر گاہکوں کا رش لگ جاتا ہے۔ جس مقصد کے لیے پڑھی جاتی ہے اس مقصد کی تمام رکاوٹیں، پریشانیاں غیب سے حل ہو جاتی ہیں۔ بے روزگاری کے لیے سورۃ کوثر بہترین سورت ہے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورۃ کوثر کو ہاتھ کی انگلیوں پر یہ تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے نہایت عقیدت کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے۔ آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، آپ کا کوئی بھی حاجت ہے، استغفار پڑھنے سے اور ان تینوں اعمال کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے سے آپ کی تمام حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ ان اعمال کو کرتے دوران آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں ضرور رکھنا ہے، کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ آج جس مقصد کو لے کر بیٹھیں گے یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھتے دوران ہی وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ اگر آپ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات کو، رب کے معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں تو بدھ کے دن یہ اعمال کر لیں، اور جہاں پر سال کے شروع میں سورۃ کوثر اور ان تینوں اعمال کو پڑھ لیا جائے گا، اللہ تعالیٰ ان افراد پر، اس گھر میں اور ان لوگوں پر اپنی خاص برکت اور خاص رحمت کریں گے، اور اللہ تعالیٰ کی وہ گھر، وہ انسان اللہ تعالیٰ کی خاص حفاظت میں آ جائے گا۔ آج یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد میرا رب آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ کو خود بھی یہ سمجھ نہیں آئے گی کہ آپ کے رزق اور دولت میں اضافہ کہاں سے ہو رہا ہے، آپ کی پریشانیاں کہاں سے دور ہو رہی ہیں۔ میرا رب ایسے اسباب پیدا فرمائے گا کہ آپ کبھی کسی کے سامنے جھکنا نہیں پڑے گا۔ جب آپ کو آپ کی تمام کامیابیاں حاصل ہو جائیں اس کے بعد آپ نے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اپنے رب کو منا لینا ہے۔ آپ نے اب یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لینے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے یا حفیظ و یا سلام 11 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آپ نے 21 مرتبہ سورۃ کوثر کو پڑھنا ہے، اور آخر میں ایک تسبیح استغفار کی لازم پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے اپنے وظیفے کا اختتام کر لینا ہے اور آخر میں درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے رب سے رو رو کر، بھکاری بن کر، گڑ گڑا کر دعا مانگنی۔ اب یہ دعا مانگنے کا وقت آ چکا ہے۔ دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں اور اللہ سے مانگیں۔ بعض اوقات انسان گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے کسی بھی پریشانی کا شکار ہو جاتا ہے۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، اللہ کی پکڑ سے بچنے کے لیے، اللہ کی ناراضگی سے بچنے کے لیے آپ نے اللہ سے سچی توبہ کرنی، اللہ سے مانگنا ہے۔ وہ اللہ جو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور معاف کر دیں گے اور کامیابی آپ کے مقدر میں لکھ دیں گے۔ میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے اور جو نہیں مانگ سکے وہ بن مانگے عطا فرمائے۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ مزید وظائف اور اعمال کے لیے چینل کے ساتھ جڑے رہیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔